करीम इस वीडियो के अंदर दो वजीफे बताऊंगा, एक तो बे औलाद अफराद के लिए, दूसरा औलाद नरीना के लिए। इंशाअल्लाह करीम ये मुजर्रब वज़ाइफ दोनों मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। आपने इसको तवज्जो से सुनना है कि इन वज़ाइफ को कितनी मरतबा पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामिक स्कॉलर ऑफिशियल के प्यारे नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको बरकतें अता फरमाए, दीन और दुनिया की बेशुमार भलाइयाँ नसीब फरमाए। औलाद के हुसूल के लिए मुजर्रब वजीफ़ा इंशाअल्लाह करीम इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। जो लोग औलाद से मायूस हो चुके हैं, बे औलाद अफराद, इंशाअल्लाह करीम उनकी मायूसी को ख़त्म करने वाला ये रूहानी और कुरानी वजीफ़ा है। इसी के साथ साथ इसी वीडियो के अंदर मैं एक दूसरा वजीफ़ा भी बताऊंगा। ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों की औलाद तो है लेकिन औलाद नरीना से वो महरूम है। तो इंशाअल्लाह करीम इस वीडियो के अंदर दो वजीफ़े बताऊंगा, एक तो बे औलाद अफराद के लिए, दूसरा औलाद नरीना के लिए। इंशाअल्लाह करीम ये मुजर्रब वज़ाइफ दोनों मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। आपने इसको तवज्जो से सुनना है कि इन वज़ाइफ को कितनी मरतबा पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या क्या एहतियातें करनी है और कितने दिन तक इसको पढ़ना है। इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह करीम मैं मुकम्मल आपको गाइड करूंगा। बहुत ही आसान अमल है, इतना मुश्किल नहीं है, आपने सिर्फ तवज्जो से सुनना है। अगर आपने हमारे चैनल इस्लामिक स्कॉलर ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी फरमा ले, इस वीडियो को लाइक भी फरमा दे और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। जिस शख्स की औलाद ना होती हो, बसा औकात औलाद तो होती है लेकिन जैसे ही पैदाइश होती है, बच्चे की विलादत होती है, तो वो औलाद बीमार होते ही उनका इंतकाल हो जाता है औलाद का। बसा औकात ये मसला होता है। और कई ऐसे भी लोग हैं जिनके यहाँ औलाद होती ही नहीं, जादू टूने या बंदिशों की वजह से ऐसे मसाइल पैदा कर दिए जाते हैं, ऐसी रुकावटें पैदा कर दी जाती हैं जिसकी वजह से औलाद नहीं हो पाती। तो याद रखिएगा, ये जो औलाद होती है इसके बारे में कहा जाता है कि ये मर्द के नसीब में होती है। तो अब जैसे मर्द के नसीब होंगे तो उस तरह ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको नवाजेगा। लेकिन हमारे यहाँ ये बहुत ही गलत चीज़ पाई जाती है कि औलाद नहीं होती तो इसका कसूरवार औरत को, खातून को करार दिया जाता है, जबकि इसका ताल्लुक जो है वो औरत के साथ नहीं है। औलाद देना या ना देना ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है, ये किसी बंदे के इख्तियार में नहीं है, ना औरत के इख्तियार में है ना मर्द के इख्तियार में है। लिहाजा औरत को तानो तशनी करना ये एक तरह का बहुत बड़ा गुनाह है, इससे बचना चाहिए। तो अगर किसी के यहाँ औलाद ना होती हो या औलाद होते ही मर जाती हो, वफात पा जाती हो या ज़ाया हो जाती हो औलाद, तो इन तमाम सूरतों के अंदर इंशाअल्लाह करीम ये वजीफ़ा मौसर होगा। बेहतरीन इसके रिजल्ट हैं। आपने इसको तवज्जो से सुनना है। वो वजीफ़ा क्या है स्क्रीन पर भी आपको शो होगा। ये जो पहला वजीफ़ा बताने लगा हूँ ये उन अफराद के लिए जिनकी औलाद नहीं है, जो बे औलाद है। इस वजीफे को तवज्जो से समाअत कीजिएगा। सूरतुल अंबिया है, उसकी आयत नंबर है 89। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन। ये आयत है। इस आयत को बे औलाद अफराद जो हैं वो उसमें मर्द भी है और औरत भी है, यानी मियाँ और बीवी दोनों इस अमल को करेंगे। हर नमाज के बाद 3-3 मरतबा इस आयत को आपने पढ़ लेना है, सिर्फ 3-3 मरतबा हर नमाज के बाद। इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह ने चाहा तो इस वजीफे की बरकत से हैरान कुन रिजल्ट आपको मिलेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपके घर भी अल्लाह की रहमतें और नेमतें इंशाअल्लाह करीम औलाद की सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अता फरमाएगा। दूसरे नंबर पर जो मैं वजीफा बताऊंगा
وہ ہے اولاد نرینہ کے لیے۔ بہت سارے ہمارے ایسے اسلامی بھائی ہیں، ایسے گھرانے ہیں جن کے ہاں بچہ جو ہے اس کی ولادت نہیں ہوتی، بچیوں کی ولادت ہوتی ہے، تو اس میں بھی ہم جو بیوی ہے، خاتون ہے، اس کو ہی قصوروار ٹھہراتے ہیں۔ حالانکہ ایسا کوئی معاملہ نہیں، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کو چاہے بیٹی سے نوازے، جس کو چاہے بیٹے سے نوازے۔ بیٹیاں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں، اور جس کو اللہ رب العزت بیٹیاں عطا فرمائے اس کو رشک آنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کی اس پر رحمت ہے، اور کثرت سے اللہ رب العزت اس پر رحمت فرما رہا ہے، مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ تو اولاد نرینہ کے لیے بھی میں آپ کو وظیفہ عرض کر دیتا ہوں۔ یہ ہے پارہ نمبر 29، اس کی ہے سورہ نوح، سورہ نوح کی آیت نمبر ہے 12۔ اس کو صرف یہ وظیفے کو عورت پڑھے گی، ٹھیک ہے، اور جب تک بیٹا پیدا نہیں ہو جاتا تب تک یہ وظیفہ جاری رہے گا۔ یہ جو آیت میں بتانے لگا ہوں اس کو ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف عورت پڑھے گی۔ جو پہلے میں نے وظیفہ بتایا اولاد کے لیے، جن کی اولاد ہی نہ ہوتی ہو، وہ تو دونوں پڑھیں گے، مرد بھی اور عورت بھی، میاں بیوی دونوں پڑھیں گے۔ لیکن یہ جو میں وظیفہ بتا رہا ہوں کہ اولاد نرینہ نہ ہوتی ہو، تو یہ وظیفہ جو ہے یہ صرف بیوی پڑھے گی، خاتون پڑھے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ میں نے بتا دیا آپ کو، 29ویں پارے کے اندر ہے سورہ نوح، اس کی آیت نمبر ہے 12۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ تو اس آیت کو ہر نماز کے بعد جو خاتون ہے، جو بیوی ہے، وہ 111 مرتبہ اس آیت کو پڑھے گی، تو انشاءاللہ الکریم اس کی برکت سے اللہ رب العزت اولاد نرینہ عطا فرمائے گا۔ اور یہ ایسی اولاد ہوگی، یہ جو وظائف کی برکت سے جو اولاد ہوتی ہے، یہ ایسی اولاد ہوتی ہے جو والدین کی فرما بردار ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ رب العزت ایسی اولاد کے اندر بہت سی خوبیاں پیدا فرما دیتا ہے، بہت سی صلاحیتیں پیدا فرما دیتا ہے، چونکہ اس کے اولاد کے حصول کے لیے بہت سی والدین نے کوششیں کی ہوتی ہیں، بہت زیادہ وظائف، بہت زیادہ صدقات و خیرات، بہت ساری دعائیں کی ہوتی ہیں۔ تو پھر اس دعاؤں کے نتیجے میں، ان وظائف کے نتیجے میں جو اولاد ہوتی ہے، خواہ وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو، تو اللہ رب العزت اس کو نیک صالح پیدا فرماتا ہے، اس کے اندر بہت ساری خوبیاں رکھ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اندر اچھائیاں رکھ دیتا ہے، برائیاں اور اس طرح کے معاملات اللہ رب العزت ایسی اولاد سے دور فرما دیتا ہے۔ تو یہ بھی اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے، بڑا کرم ہے کہ جو وظائف پڑھتے ہیں ان کا رزلٹ بعد میں بھی ظاہر ہوتا رہتا ہے۔ تو کوشش فرمائیے گا اس ویڈیو کو اپنے تک محدود نہ رکھیے گا، بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو کچھ سنایا اس پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔